बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं सब खैरियत से होंगे। EFI ऑटो इलेक्ट्रीशियन कोर्स इन यूनिक ऑटो के सेशन 40 में मैं आप सबको खुशामदीद कहता हूं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप इस गेज की मदद से किस तरह चेक कर सकते हैं कि आपके गाड़ी के AC के अंदर गैस है कि नहीं, और आपके AC का जो कंप्रेसर है वो बिल्कुल परफेक्ट तरीके से काम कर रहा है कि नहीं, यानी कंप्रेसर कमज़ोर तो नहीं है, उसकी पावर वीक तो नहीं है। आप इस ब्लू मीटर से किस तरह चेक कर सकते हैं। या आपकी गाड़ी का AC ऑन नहीं हो रहा तो आपने इससे किस तरह चेक करना है, आपने AC को कैसे चेक करना है कि फ़ॉल्ट किधर है। तो दोस्तों, सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने दोस्तों इस ब्लू मीटर के जो अडाप्टर है, दोस्तों आपने इस ब्लू मीटर के अडाप्टर को सेक्शन वाले पाइप के ऊपर लगाना है। जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि ये अडाप्टर उस जगह लगेगा जो पाइप कंप्रेसर से सीधा एवापोरेटर तक जाता है। गाड़ी के अंदर जो कूलिंग कॉइल है, फ्रीज़र है, उस तक जाता है सेक्शन वाला पाइप। ये अडाप्टर उस पाइप के ऊपर लगेगा दोस्तों। जैसे ही दोस्तों ये अडाप्टर आप सेक्शन वाले पाइप के ऊपर लगाएंगे तो दोस्तों क्या होगा, ये दोस्तों ये जो सुई है दोस्तों, अगर आपकी गाड़ी में गैस हुई तो ये सुई 160-80 पे आ जाएगी, 200 पे आ जाएगी। ठीक है दोस्तों, यानी कि ये फुल ऊपर आ जाएगी सुई। अगर आपकी गाड़ी में गैस हुई तो अगर आप ये गेज लगाते हैं और ये सुई पूरी ऊपर आ जाती है, ठीक है दोस्तों, आप गाड़ी स्टार्ट करते हैं लेकिन AC ऑन नहीं होता। आपको इतना तो दोस्तों पता चल गया है कि हमारी AC के अंदर, AC की पाइपलाइन के अंदर गैस है इस वक्त और AC ऑन नहीं हो रहा। तो दोस्तों आपने क्या करना है कि दोस्तों आपने सबसे पहले गाड़ी के फ्यूज चेक करने हैं टेस्टर की मदद से। आपने गाड़ी के फ्यूज चेक करने हैं। बाहर वाले फ्यूज बॉक्स में आपने देखना है या गाड़ी के अंदर वाला जो फ्यूज बॉक्स है उसमें AC का जो फ्यूज है वो आपने चेक करना है, ठीक है कि नहीं। अगर दोस्तों फ्यूज ठीक है तो दोस्तों आपने क्या करना है, कंप्रेसर के ऊपर दोस्तों आपने क्या करना है दोस्तों, जो कंप्रेसर के ऊपर वायर आ रही है जिससे इग्निशन कॉइल ऑन होती है, जिससे ये इग्निशन कॉइल ऑन होती है। ये एक मेरे हाथ में और ये इसके अंदर एक फिटिंग है। ठीक है दोस्तों, आपने क्या करना है, फ्यूज चेक करने के बाद अगर फ्यूज ठीक है तो दोस्तों आपने इस वायर में टेस्टर की मदद से करंट चेक करना है कि इस तक करंट आ रहा है कि नहीं। अगर दोस्तों यहाँ तक करंट आ रहा है, आपका इग्निशन कॉइल तक करंट आ रहा है, तो इट मीन दोस्तों ये आपकी जो इसके अंदर कॉइल है इस तरह की दोस्तों, फिर वो ये कॉइल आपकी ख़राब है। ठीक है दोस्तों, अगर यहाँ तक करंट नहीं आ रहा, अगर फ्यूज ठीक है तो यहाँ तक अगर करंट नहीं आ रहा, कंप्रेसर तक करंट नहीं आ रहा, तो दोस्तों इसका जो हेड प्रेशर स्विच है जिसे AC रेफ्रिजरेशन स्विच भी कहते हैं दोस्तों, वो आपने चेक करना है। वो 3 वायर वाला भी हो सकता है, 2 वायर वाला भी हो सकता है और 4 वायर वाला भी हो सकता है। और दोस्तों जो 3 वायर वाला है उसे आपने देसी टेस्टर से कभी चेक नहीं करना, उसकी आपने कंटिन्यूटी या उसकी चेकिंग आपने मल्टीमीटर की मदद से ही करनी है। और बाकी दोस्तों जो 2 वायर वाला और 4 वायर वाला है वो आप इस देसी टेस्टर से भी उसकी चेकिंग कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, उसकी वायर उसकी कनेक्शन चेक करें, अगर वो भी ठीक है तो फिर दोस्तों आपकी वायरिंग कहीं से डिस्कनेक्ट हो गई है, वो आपको चेक करनी पड़ेगी। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों फर्ज करें कि इस कॉइल पर करंट आ रहा है और आपका कंप्रेसर ऑन है और आपने गेज लगाई हुई है गाड़ी के सेक्शन पाइप के ऊपर। अब आपको कैसे पता चलेगा कि हमारा कंप्रेसर इस वक्त बिल्कुल परफेक्ट काम कर रहा है। दोस्तों जैसे ही आपने गेज लगाई, ये सुई 200 तक या 220 तक की सुई आपकी गई। ठीक है दोस्तों, जब आपने अंदर से AC ऑन किया, कंप्रेसर ऑन हुआ, कंप्रेसर ने प्रेशर बनाना शुरू किया, तो दोस्तों ये सुई ऐसा नीचे आती जाएगी, वापस दोबारा नीचे आती जाएगी। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों इसका जो परफेक्ट प्रेशर होता है कंप्रेसर का दोस्तों वो 30 या 40, दोस्तों ये इसका परफेक्ट प्रेशर होता है कंप्रेसर का। आप AC ऑन करते हैं और सुई आकर 40 पे या 30 पे आकर रुक जाती है, 40 पे या 30 पर आकर रुक जाती है, तो इसका मतलब है आपका कंप्रेसर बिल्कुल परफेक्ट है। आपका कंप्रेसर जो है बिल्कुल परफेक्ट काम कर रहा है, कूलिंग बिल्कुल बेहतरीन है। और दोस्तों अगर ये सुई 30-40 की बजाय 60 पर 80 पर रुक रही है तो दोस्तों इसका मतलब है कि आपका कंप्रेसर वीक है। यानी दोस्तों ये सुई जितनी ऊपर जाती जाएगी, जब आपने AC ऑन करना है, अगर ये सुई आकर 80 पर रुकती है या 60 पर रुकती है या 100 पे ही रुक जाती है तो इसका मतलब आपका कंप्रेसर वीक है। जितनी ये आगे रुकेगी दोस्तों
آپ کا کمپریسر اتنا ویک ہوگا، آپ کا کمپریسر اتنا ڈیڈ ہوگا، یعنی کہ وہ بالکل ویک ہوگا۔ ٹھیک ہے دوستو، یہ اس کی چیکنگ ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، اس کا جو پرفیکٹ جو پریشر ہوتا ہے کمپریسر کا دوستو، جب آپ اے سی آن کریں تو یہ سوئی آپ کی 40 پہ یا 30 پہ رکنی چاہیے، یعنی 30 پہ یا 40 پہ اس کی سوئی رکنی چاہیے۔ جو کمپریسر پرفیکٹ ہیں دوستو ان کی سوئی ادھر آ کے گیج کی رکتی ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، اور یہ سوئی جتنی اوپر جاتی جائے گی، یعنی 50 60 80 جتنے پہ اوپر جائے گی اتنا ہی آپ کا کمپریسر ہے جو ویک ہوتا جائے گا۔ یعنی یہ سوئی اگر 100 پر ہے یا 120 پر ہے تو اس کا مطلب آپ کا کمپریسر بالکل اس وقت ڈیڈ ہے، بالکل فارغ ہے، یعنی کہ آپ کا کمپریسر بہت زیادہ ویک ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، تو دوستو یہ اس گیج کا یہ طریقہ تھا کہ آپ نے اے سی کی گیس کس طرح اس سے چیک کرنی ہے اور اس کا پریشر کتنا ہونا چاہیے۔ دوستو اس کا پریشر جب اے سی کے اندر ہوگا تو دوستو اس کا پریشر جو ہے، جیسا کہ میں نے دوستو آپ کو بتایا 30 کے 40 کا پریشر ہوتا ہے جو پرفیکٹ کمپریسر ہے وہ۔ باقی دوستو جتنی سوئی اوپر جاتی جائے گی آپ کا کمپریسر اتنا ویک ہوتا جائے گا۔ اور دوستو فرض کریں اگر آپ اے سی آن کرتے ہیں تو یہ سوئی آ کر 20 سے بھی نیچے آ جاتی ہے، 10 پر آ جاتی ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، یا نیچے جتنی آتی جائے گی تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی گاڑی کے اندر گیس اس وقت نہیں ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، اگر آپ اے سی آن کرتے ہیں تو یہ سوئی آپ کی 60 پر رکتی ہے یا 80 پر رکتی ہے۔ جیسے ہی آپ ایکسیلیٹر دیتے ہیں تو یہ سوئی بالکل نیچے آ جاتی ہے، 20 پر آ جاتی ہے یا 10 پر آ جاتی ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی جو اے سی سسٹم ہے اس کے اندر گیس بہت زیادہ کم ہے۔ دوستو جب گاڑی کو ایکسیلیٹر دیتے ہیں تو اس کی سوئی 30 پہ یا 40 پر آ کر رکنی چاہیے۔ یہاں گیس پوری ہوتی ہے اور کمپریسر بھی یہاں بالکل پرفیکٹ ہوتا ہے۔ آپ نے جب بھی گیس چیک کرنی ہے تو دوستو اس کا پریشر آپ نے 30 یا 40 تک رکھنا ہے۔ ٹھیک ہے، جو پرفیکٹ پریشر ہے دوستو وہ 30 40 تک اس کا پریشر ہوتا ہے، اور جتنی یہ سوئی نیچے آتی جائے گی ایکسیلیٹر دینے سے تو اتنے ہی آپ کی گاڑی میں گیس کم ہوگی۔ اور دوستو کچھ کمپریسر ایسے ہوتے ہیں کہ جو سلو میں کام نہیں کرتے، جیسے ان کو ایکسیلیٹر دیتے ہیں تو وہ کام کرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ آپ نے اس کی چیکنگ اس سے کیسے کرنی ہے دوستو، اگر آپ نے آپ کے پاس کوئی گاڑی آتی ہے تو آپ نے یہ گیج لگائی سیکشن پائپ کے اوپر دوستو، یہ سوئی جیسے ہی 100 پر آئی یا 80 پر آ گئی یہ رک جاتی ہے۔ جو کمپریسر تھوڑے سے ویک ہوتے ہیں دوستو ان میں یہ سوئی دوستو 60 پہ یا 80 پر آ کر رک جاتی ہے، اور جیسے ہی دوستو آپ ایکسیلیٹر دیتے ہیں تو یہ سوئی نیچے آنا شروع ہو جاتی ہے۔ یعنی دوستو جب ایکسیلیٹر دیتے ہیں تو اے سی کا جو کمپریسر ہے بالکل ٹھیک کام کرتا ہے، اور جب ریس چھوڑتے ہیں تو یہ سوئی پھر دوبارہ اوپر چلی جاتی ہے۔ یعنی کہ دوستو اس سے کیا واضح ہوا، جب آپ اے سی آن کرتے ہیں تو سوئی 80 یا 100 پر آ کر رک رہی ہے تو دوستو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا جو کمپریسر ہے وہ ویک ہے۔ جیسے ہی آپ ایکسیلیٹر دیں گے تو آپ کا کمپریسر کام کرنا شروع ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے دوستو، اور اگر دوستو آپ کی سوئی آ کے 30 یا 40 پہ رک رہی ہے تو اس کا مطلب ہے آپ کے اے سی کے اندر گیس اس وقت پوری ہے اور کمپریسر بھی بالکل پرفیکٹ کام کر رہا ہے۔ اور دوستو جتنی یہ سوئی نیچے آتی جائے گی اتنا اس کی گیس کم ہوتی جائے گی۔ یعنی یہ سوئی اگر 10 پر آ گئی 20 پر آ گئی تو یہ گیس گاڑی کے اندر اتنی زیادہ کم ہوگی۔ ٹھیک ہے دوستو، آپ نے جب گیس فلنگ کرنی ہے تو آپ نے اس کا پریشر جو ہے 30 یا 40 پر رکھنا ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، تو دوستو امید ہے کہ آپ کو آج کی اس ویڈیو میں پتہ چل گیا ہوگا کہ اے سی گیج کا جو بلو میٹر ہے اس کی مدد سے آپ گیس کس طرح فلنگ کر سکتے ہیں، یا آپ گیس کی چیکنگ کیسے کر سکتے ہیں، کتنی گیس ہونی چاہیے، اور آپ اس کی مدد سے کمپریسر کو بھی چیک کر سکتے ہیں کہ کمپریسر اس وقت ویک ہے یا نہیں۔ ٹھیک ہے دوستو، امید ہے کہ آپ کو آج کی اس ویڈیو میں کافی کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ تو دوستو اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو میری ویڈیو کو لائک کر دیں، اور دوستو اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور دوستوں سے زیادہ شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ تک اس طرح کی مزید اچھی اور معلوماتی ویڈیو پہنچتی رہے۔ تو ملتے ہیں دوستو نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ دوستو۔